बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी। आज मेरी मेहमान शख्सियत यकीन माने मैं अनबिलीवेबल, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मोहतरम जनाब प्रोफेसर दीन मोहम्मद जतुई साहब जो है मेरे पास बैठे हुए हैं, और ये एक मोटिवेशनल सिंबल हैं। यानी ऐसा मोटिवेशनल सिंबल हैं कि उम्मीद की किरण और उम्मीद का मीनार, और जनाब किस तरीके से उन्होंने अपने कैरियर का स्टार्ट लिया और किस लेवल तक पहुँचे ये माशाल्लाह। तो इनकी कहानी, इनकी अपनी ज़बानी, आप लोग भी हैरान होंगे माशाल्लाह इनकी जो अब बीती है उसको सुन के। तो जतुई साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। वालेकुम सलाम, अल्लाह खुश रखे आपको। ठीक है जी, बस आप बीती जी इंसान की क्या बयान करूँ सारी। हाँ सर, कैसे मतलब अपने कैरियर का स्टार्ट कैसे लिया सर? बस कैरियर का घरेलू ज़िंदगी तो कुछ ऐसी थी कि वालिदैन कुछ पीरी मुरीदी भी है वहाँ देहात में, गांव में, लेकिन गुर्बत भी थी। बहरहाल मैट्रिक करके बस ही काम किया मुल्तान से। मुल्तान के बाद जनाब मेरी जूनियर क्लर्क अपॉइंटमेंट हो गई बहावलपुर। वहाँ हमारे उस्ताद साहब थे शौकत अली साहब, अल्लाह उनकी जन्नत नसीब करे उनको, उनकी कब्र रोशन हो अल्लाह ताला। उनके मेरे अब तक भी उनके बच्चों के साथ ताल्लुकात हैं, उनकी शादियों पे पोतों वगैरह के जाते हैं। बहरहाल बहुत मेरे लिए वो वालिद का दर्जा रखते थे, मेरे लिए बहुत ही क्या मोहसन शख्स थे। उनका जितना भी शुक्र मैं अदा करूं कम है। लिहाजा उन्होंने मुझे अपॉइंट किया भावलपुर में, ख़ुद ही बुलाया क्लर्क, जूनियर क्लर्क, फिर ट्रांसफ़र करवाई मेरी मुल्तान में। ख़ुद भी मुल्तान थे। वहाँ से मैं डेरा गाजी खान कॉमर्स कॉलेज खुला, कमर्शियल इंस्टीट्यूट खुला। ये जब खुला तो अल्लाह की मेहरबानी ऐसी हुई कि डायरेक्टर जो प्रिंसिपल यहाँ लगे सैफुल्लाह खां बरकी, डर इस्माइल खां के थे, जनूबी वज़ीरिस्तान के थे। उन्होंने डायरेक्टर साहब को कहा कि कॉलेज नया है, मैं भी नया बंदा हूँ, मेरी 3 साल की अभी एज लेक्चरर सर्विस है, मुझे एक्सपीरियंस बंदा चाहिए। तो वहाँ पर दूसरे बैठे थे प्रिंसिपल जो मियाँ शान साहब। 4 कॉलेज खुले थे, गुजरांवाला, शेखुपुरा, डेरा गाजी खान और रहीम यार खां। ये 4 प्रिंसिपल यहाँ पर थे, वहाँ पर थे। तो मियाँ शान साहब ने कहा कि मुल्तान में है बंदा, उसको ले जाओ। डायरेक्टर को कहा गया, डायरेक्टर साहब ने कहा जी उसकी कंसेंट के बगैर मैं नहीं। खैर प्रिंसिपल साहब ख़ुद वो लाहौर से यहाँ मुल्तान आए मेरी कंसेंट लेने के, अब मेहरबानी करें चले हैं मेरे साथ डेरा गाजी खान। मैं तो खुश हो गया, बल्कि उल्टा उनकी भी शुक्रिया अदा किया। इस तरह से मुझे डेरा गाजी खान जब आए, कॉलेज खोला, तो यहाँ पर कोई बिल्डिंग हमारे पास नहीं थी, कुछ भी नहीं था। मेरे 15 ब्लॉक में मकान था, ऊपर चौबारा था, उसी चौबारे पे मैंने प्रिंसिपल साहब को रिहाइश फराहम की और उसके बाद तलाश शुरू कर दी। ये GTTI है जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट था, वहाँ पर एक कमरा लिया, वो भी टेक्निकल एजुकेशन में, वहाँ पर दाखिले किए। फिर पुराना कॉलेज जो है अपना डाक खाना क्यू ब्लॉक में, वो औकाफ की बिल्डिंग थी, वो किराए पर लिया और फिर शिफ्ट हो गए। इस तरह से सबसे पहले यानी ये कॉमर्स कॉलेज डेरा गाजी खान का यूँ समझो कि पहले मेरे घर से स्टार्ट हुआ है, मेरे घर से रवाना हुआ है, चला है। तो यूँ हमारी सफ़र है, सफ़र की कहानी है। फिर 10 साल जूनियर क्लर्क, फिर सीनियर क्लर्क प्रमोट 7 साल उसमें। फिर अल्लाह ताला ने बहुत ही करम नवाजी की, अपनी क्वालिफ़िकेशन, एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशन इम्प्रूव की। जूनियर इंस्ट्रक्टर सेलेक्ट हो गए, 18वां ग्रेड 17वां मिल गया, 18वां मिल गया, असिस्टेंट डायरेक्टर तक गए। प्रिंसिपल साहबान के साथ भी रहे, बड़े अच्छे वाक़यात हैं, अच्छे अल्लाह का मेहरबानी है ज़िंदगी की। इस नशेब तो मैं नहीं कहूँगा, फराज ही फराज है। मैं हमेशा ही अल्हम्दुलिल्लाह तरक्की करता गया हूँ। मेरे अल्लाह ताला ने कोई भी रुकावट मेरे इसमें नहीं आने दी, और अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर अपनी मर्ज़ी से ही खुद रिटायरमेंट, प्री मैच्योर में रिटायरमेंट ले ली। मैं मुतमईन हुआ अपनी ज़िंदगी से। प्राइवेट कॉलेज वाले भी मुझे पसंद करते थे, बल्कि यहाँ पर SIT साइंस इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, शाह साहबान हैं, बहुत मेहरबान हैं। उनको जब पता चला कि ये बंदा भी काबिल है, इसको बुलाएं, मैं रिटायर्ड था, वो मुझे ले गए खुद आन के। यानी यहाँ भी कहानी ये नहीं है कि मैं नौकरी के पीछे मैं नहीं भागा, नौकरी मेरे पीछे भागती चली आई।
تو وہاں پر ان کے ساتھ 17 18 19 سال رہے ہیں، بہت اچھے تعلقات رہے ہیں، اچھا وقت گزرا ہے الحمدللہ۔ بہت اچھی کہانی ہے میرے لیے کہ میں اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں، دوستوں کا جتنا شکر ادا کروں، اپنے پرنسپل صاحبان کا، بڑے بڑے مشہور لوگوں کے ساتھ، یعنی ان لوگوں کے پرنسپلوں کو اگر آپس میں کوئی ٹسل وغیرہ تھی تو تھی، میرے ساتھ کسی کی نہیں تھی، سب مجھے لائک کرتے تھے الحمدللہ۔ پھر ایک ایسا بھی موڑ آتا ہے جب انسان کو کوئی کسی پہ رحم کرنا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ سے کم از کم 15-20 کے درمیان کچھ غریبوں کو چوکیدار، چپراسی، سویپر یا پرنسپل یا جن کو بھی اپوائنٹ کروایا میں نے، اور بغیر لالچ، بغیر طمع، بغیر کسی پیسے کے، اللہ کی ذات گواہ ہے، میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا، اللہ کی گواہی کافی ہے کہ نہ کبھی پیسے دینے دیے ہیں، نہ لیے ہیں، نہ لیے آج تک الحمدللہ۔ جن کی نوکریاں فراہم کی ہیں ان کے گھر کے کھانے تک کھانے نہیں گیا، ان سے باطل پانی تک نہیں پیا الحمدللہ، صرف راہ للہ کیا۔ اور یہ بھی میں غرور نہیں کر رہا، فخر نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ کے ہاں عاجزی کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ فراہم کیے موقع، عزت در عزت ملتی چلی گئی الحمدللہ۔ بیٹا MBBS ڈاکٹر ہے، دوسرا فارماسسٹ ہے، بچے پوتے بھی میرے ماشاءاللہ اچھے عروج پر ہیں، انتہائی خوشی کی زندگی ہے، ہنسی خوشی گزر گئی ہے۔ ابھی میری الحمدللہ مزید اللہ تعالیٰ مہربانی کرے، میری تقریباً 80 سال عمر ہے، بائک خود چلا رہا ہوں، گھر کے کام خود کر رہا ہوں، میں نے کسی کی محتاج نہیں لی، اور زندگی بھر بھی میں الحمدللہ میں نے کبھی اپنی بیوی سے بھی پاؤں نہیں دبوائے، کبھی میں نے ان کو کپڑے استری کے لیے نہیں کہا، میری ایک عادت رہی ہے کہ ہر کام خود کرو۔ کبھی میں نے پنکھے ہوتے تھے، بجلی نہیں ہوتی تھی، کبھی کوئی پنکھا نہیں جھلوایا ان سے کرایا، کسی قسم کی کوئی مطلب خدمت ایکسٹرا نہیں لی، ان کو بھی خوش رکھا ہے، بچوں کو بھی۔ اب بھی میری عادت ہے، میں نے بچے یا کوئی کھڑا ہے، میں نے پیاس لگی ہے تو میں کبھی کسی کو سوال نہیں کرتا کہ مجھے پانی پلاؤ، اٹھ کے خود ہی پی لیتا ہوں۔ یہ میرے مالک کا کرم ہے، میری اب طبیعت ہی اللہ تعالیٰ نے ایسی بنا دی ہے کہ میں بہت مشکور ہوں، بہت جتنے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کروں کم ہے۔ میں ایک ناچیز سا ذرا سا ذرہ ہوں، اس کائنات کے ذروں میں سے میں ذرا سا ذرہ ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں۔ اللہ تعالیٰ غوری صاحب کو خوش رکھے، انہوں نے موقع دیا کہ چلو آپ لوگوں تک اپنی میں بات پہنچا سکوں کہ زندگی جو ہے کسی کو دکھ پہنچانے کا نام نہیں، کسی کے سکھ، کسی کے آرام کام آنے کا نام زندگی ہے، اطمینان ہے اپنا۔ جیسے ایک بچہ امتحان دے کے آتا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ میرا پیپر جو ہے کیسا ہوا ہے۔ مثال طور پہ میری 9th کلاس میں بچی نے ابھی امتحان دیا ہے، 89 نے، آتے ہی انہوں کتابوں کو وہ کباڑیوں میں بیچ دیا ہے، یعنی اس کو اطمینان ہے کہ میں پاس ہو جاؤں گی۔ جس طرح سے حضرت طارق بن زیاد نے کشتیاں جلا دی تھی، تو آپ ایسا کرنا چاہیے انسان کو، کام زندگی میں ایسے کرنے چاہیے کہ کشتیاں جلا دے، اللہ مالک ہے، اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ بس میرا تو اتنا پیغام ہے۔ غوری صاحب اچھا ماشاء اللہ سر، یہ جو پروفیسر دین محمد جتوئی صاحب ہیں، ان کے ماشاء اللہ 2 بیٹے ہیں، ایک فارماسسٹ ہے، دوسرا ماشاء اللہ MBBS ڈاکٹر ہے، اور ویل سیٹلڈ ہیں دونوں، اور دونوں لاہور میں ہیں۔ اور اس کے علاوہ سر سے بھی ڈسکس ہو رہا تھا، سر کے جو نواسے اور نواسی ہیں وہ بھی مطلب ہیلی ایجوکیٹڈ ہیں، اور ایک نواسا ان کا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے ماشاءاللہ، اور باقی نواسے بھی وہ بھی اچھی مطلب بڑی، ایک تو ڈاکٹر ہے دبئی میں ہے، ایک دوسرا جو ہے وہ اس میں ہے اپنا سیکشن آفیسر سول سیکریٹریٹ اسلام آباد میں۔ اچھا جی ہاں، وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اس میں ماشاءاللہ، وہ بھی اس کو اسکالرشپ ملا ہے چائنا کا، وہ چائنا کے لیے نہیں گیا، انہوں نے کہا کہ میں یورپ جاؤں گا کیونکہ اسکالرشپ ایک دفعہ ملتا ہے، وہ بیٹھا ہوا اسکالرشپ کے لیے، وہ گاڑیاں وغیرہ اپنی ہیں ان کی، سارا ماشاءاللہ سارے بچے میرے نواسے جو ہیں الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ ایک چھوٹی بیٹی کے 2 بیٹے حافظ قرآن ہیں الحمدللہ، اس میدان میں بھی اللہ کی بہت مہربانی ہے۔ اب 9th میں ہیں، وہ 9th کا امتحان دے رہے ہیں، ڈائریکٹ مطلب ہے حافظ کے بعد۔ تو اللہ کا بہت کرم ہے، مطمئن زندگی گزری ہے، اطمینان والی زندگی گزارنی چاہیے انسان کو۔ بس میں کیا بتاؤں، بس چھوٹے بڑے واقعات جو تھے وہاں پر میں نے اپنے آپ کو مٹایا ہے، میں نے کبھی تکبر غرور نہیں کیا۔ بس اللہ تعالیٰ کے لیے سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی راستے پہ رکھے، اللہ تعالیٰ مرد دم تک جو ہے نا اسی نظریے پر قائم رکھے۔
अल्लाह ताला मोहतरम प्रोफेसर दीन मोहम्मद जतोई साहब एक मोटिवेशनल सिंबल है माशाल्लाह, यानी जैसे होता ना मतलब आदमी इनको देख के मोटिवेट होता है और वो फिर अपने आप को खूब से खूब तर की तलाश जिस तरह होती है। आज सर आखिर में कोई पैगाम देना चाहें सर न्यू जनरेशन को, कोई स्मॉल सा मैसेज? जी हाँ, बस यही है कि मेहनत ईमानदारी मुकद्दर खुद ब खुद बन जाता है। जी हाँ, मेहनत में अजमत है, मेहनत करें, हर बंदा तरक्की कर सकता है। मैं 5वें ग्रेड से आपको अर्ज़ किया 18वें ग्रेड में, वो भी उन्हें 11 साल पहले नौकरी छोड़ दी, पेंशन ले ली। मुमकिन है इससे भी ज़्यादा तरक्की होती। अल्लाह ताला चांसेस देता है, अल्लाह ताला करता है, अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए। अल्लाह ही सब कुछ है, अल्लाह ही सब कुछ है, अल्लाह ही सब कुछ है। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद लंबी ज़िंदगी दे और आपका साया हमारे सरों पर कायम और दायम रहे। थैंक्स लॉट सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक्स लॉट सर, थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच सर। Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.